बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज फिर एक नई वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत है। मोहतरम नाज़रीन, आपको पता है जैसे कि आज एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ। वाक़या ये है कि इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करने के लिए इस्लामाबाद से पुलिस आई, तो खान साहब ने कमाल की बात की, क्योंकि वो दोहराया जो कभी वो कहा करते थे। तो उस पर बात करते हैं कि वो कैसे निकले और कैसे भागे और किस तरह वो अपने हथकंडे इस्तेमाल करने में लगे हुए हैं। वहाँ से पुलिस आई उसको गिरफ़्तार करने के लिए, इस्लामाबाद की पुलिस आई। तो इन्होंने जल्दी जल्दी कहा कि कौम यूथ जो है ना इकट्ठी हो जाए, जैसे कि उनकी आवाम है, उनके सपोर्टर हैं, उनके चाहने वाले लोग हैं, वो इकट्ठे हो जाएं और जल्दी पहुँचें, वो पहरेदारी दें और चौकस हो जाएं, हर तरफ होशियार, खबरदार, जल्दी करो, पहुँचो। और वो कोशिश करते रहे, क्योंकि कुछ लोग डिले हो गए, लेट पहुंचे होंगे, क्योंकि उनको पता है ना कि हमने जो औरतें हैं वहाँ जिन्होंने जाना है सिक्योरिटी करने के लिए, तो उनके कम से कम वो अपना श्रृंगार करेंगी, सज धज के वहाँ पहुँचेंगी, तो फिर ही बात बनेगी। क्योंकि वहाँ गाना भी हो सकता है, वहाँ डांस भी हो सकता है, बच बचाव के लिए कुछ भी मतलब हो सकता है। तो बहरहाल खान साहब को लगा, क्योंकि एक वो जो टाइटल दिया हुआ है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लोगों ने और उसके ख़ास अमीर ने, कि वो जो नाचने वालों के बच्चे हैं ना, वो आज़ादी की जंग नहीं लड़ते। तो उनको पता था, उसको भरोसा उसने नहीं किया अपने कारकुनों पर कि कभी पहुँचे ना पहुँचे, लेट या शेर जो यूथियाँ हैं या उनकी शेरनी है, शेरानी जैसे वो कहते हैं, शेर हैं बच्चे, तो वो अगर लेट पहुँचे तो फिर हालात और कुछ हो सकते हैं। तो खान साहब ने हालात की गनीमत समझा और वो निकले और उन्होंने सीढ़ी, जहाँ देखने में आ रही है पिक्चर की, सीढ़ी रखी दीवार से फलांगा, कहीं भी हो वो मुस्लिम उम्मा का लीडर है और दिलेर भी है। और अगर अब देखा जाए कि दिलेर है, वो ऐसे भागा जो मुसलमानों के लिए भी लड़ना चाहता है, पाकिस्तान के लिए भी, ना वो मौत से डरता है, किसी भी हालात से वो डरने वाला बनता नहीं है। गिरफ्तारी क्यों नहीं देता फिर? अगर यही वो लोग हैं जो कहते हैं अपना पीटीआई के लोग, उनको कहो, उनको वो ये नहीं कहें कि हाँ यार ठीक है, बिल्कुल ये गलत हुआ है, लेकिन वो अगली बात सोच के बता देंगे, अगली बात कि हमारा लीडर क्यों ठीक है। वो ये कहेंगे कि वो हमारे लिए ही भागा है क्या कहेंगे? अगर उनसे बात करो तो वो ये कहेंगे कि वो हमारे लिए भागा है। भाई वो कौम के लिए भाग रहा है, वो अपने लिए तो गिरफ्तारी किसी चीज़ से नहीं डरता। हालांकि ये हकीकत दूसरी तरफ अगर देखा जाए, दिल खोल के देखें ना हम, हकीकत ये है कि बुज़दिल है वो बुज़दिल कुर्सी के लिए लड़ा हुआ है। हमारा अवाम को पता नहीं कितने साल पहले भी गुमराह करता रहा, अब भी गुमराह किया हुआ है। लेकिन हालात ये है कि हमारी जो कौम यूथ है ना, वो इस बात को समझने को तैयार ही नहीं है। वो कहते हैं नहीं, ये कौम के लिए भागा होगा। और वो साहब पता नहीं किसी स्टोर में पड़ा हो, किसी के घर घुस गया हो, आगे से उन्होंने कहा हो कि चलो भी ये हमारे घर आ गया, पहुंच गया बंदा, तो इसको छुपा दें कहीं। कहीं भी कुछ लोग कहते हैं कि एहतजाज ऐसा, ये सुनने की बातें होती है, हम उस पर वो बात नहीं करते कि हमें ना पता नहीं कहाँ है। लेकिन ये बात तो है ना, भागा है, इस पर हम बात कर सकते हैं, क्लियर ही बात कर सकते हैं कि वो बंदा भागा है, दीवार से फलांगा और निकला। जैसे वो पुराना एक बयान मैंने सुना था कभी कि हामिद मीर को कहता है कि मैंने बड़ी बड़ी दीवारें फलांगी हैं और मैं निकल जाता था। ऐसे ही उसने सीढ़ी रखी कि पिक्चर देखने को आई है, वो निकल गया। खान साहब कमाल का बंदा है। और ये अब जो है ना, कौम यूथ इसको और टाइटल देने की कोशिश करेगी, देगी, बल्कि वो ये कहेगी कि वो कौम के लिए भागा है। वो किसके लिए? कौम के लिए भागा। हालांकि वो भागने वाला नहीं है, वो बड़ा दिलेर है, ना मौत से डरता है, दुश्मन से नहीं डरता, आंखों में आंखें डालकर बात करता है। हालांकि मैं दूसरी तरफ इसको ले जाता हूँ फिर, अब बुज़दिल है, कोई दिलेर नहीं है, जानी है, कोई दिलेर नहीं है, शराबी है, कोई दिलेर नहीं है, ये नशई है, कोई दिलेर नहीं है, ना मुस्लिम लीडर हो ही नहीं सकता, इसका ताल्लुक ही नहीं है। याश परस्त वो बंदा है जिसने 40 साल तक यूरोप में रहा, बरतानिया में। इसको दीन का या इसको मुस्लिम उम्मा का लीडर होने का, दिलेरी का कोई इसको वो नहीं है। ये वो बुज़दिल है कि कहीं मैं गिरफ्तार ना हो जाऊँ, मैं कहीं गिरफ्तार ना हो जाऊँ। और अगर दिलेर है तो ये काम सिर्फ और सिर्फ, अगर एक अलग बात रख के देखा जाए इसको, क्या अगर ये काम कर सकते हैं तो सिर्फ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वाले लोग कर सकते हैं। खुद गिरफ्तारियाँ देते हैं, खुद जाके सामना करते हैं, गोले लग जाए, कहीं भी कुछ हो जाए, वो सामने डट के खड़े हो जाते हैं, लाशें गिर जाती हैं। लेकिन कौमी यूथ नहीं कर सकती।
اور ان کے ورکر جو ہیں سپورٹر وہ ماشاءاللہ اللہ ماشاءاللہ بلکہ کہا جا سکتا ہے وہ اب نئی بات سوچیں گے. اب پہلے تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ جی نہیں وہ دلیر فلاں، اب ان کو نیا ٹائٹل دینے کی بھی کوشش کریں گے. جو ان کے یوتھیا مطلب ان کے جو لیڈران ہیں یا ان کے جو صحافی حضرات ہیں لفافہ جو ان کے پی ٹی آئی کے سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کو اور یہ پی ڈی ایم کی جو نااہل حکومت ہے یہ تو ویسے بھی ختم ہوئی ہے. انہوں نے گرفتار کرنا ہی نہیں تھا، ایک پتہ نہیں ڈرامہ ہی کرنا تھا، وہ نکل گیا. ان کو صرف وہ ہوتا ہے کہ اگر یہ میڈیا پر آ جائے تو ایک دوسرے کو کہتے ہیں جیسے یہ دشمن ہے، لیکن کٹھے تو پیچھے سے فون کر دیتے ہیں بھائی آ رہا ہے پکڑنے کے لیے، جیسے بھی ٹھیک ہے میں بھاگ رہا ہوں، چل بھی ٹھیک ہے. وہ کہتا ہے میں نہیں چھوڑوں گا، وہ کہتا ہے میں نہیں پکڑا جاؤں گا، اور آگے سے کہتے ہیں پکڑو. اور ان کے جو ہمارے سپورٹر ہیں، کچھ دوست ہیں ہمارے پی ٹی آئی کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اب وہ کہہ رہے تھے جیسے وہ بھاگا ہے، تو ایک دوست ہمیں ملا وہ کہتا ہے اب پکڑو. میں نے کہا بھائی ہمارا کیا پکڑنا ہے، یہ تو پولیس نے پکڑنا ہے، ہم نے کہاں پکڑنا ہے، ہم نے تو دیکھا ہے بھاگتے ہوئے. دلیر ہے، ورکر بھی ایسے ہوں گے. تو خان صاحب کی یہی رہی ہے اس پر بات. اب تو وقت ٹائم ضائع کر رہی ہے قوم، اور قوم یوتھ بھی ٹائم ہی ضائع کر رہی ہے اپنے حالات کو دیکھ کر، کیونکہ اس نے تو بس اب گزارا ہی زندگی کا ہو رہا ہے. اب آگے کیا کہہ سکتے ہیں. تو محترم ناظرین خان صاحب کی بات ختم کرتے ہیں. خان صاحب نکل پڑے ہیں، دیوار کود گئے ہیں، اور کودنے سے پتہ نہیں سیڑھی کہتے ہیں سیڑھی رکھی ہے، اللہ کرے سیڑھی رکھی ہو، کچھ اور نہ رکھا ہو. بہرحال خان صاحب کہیں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کہیں دکان میں چھپے ہوئے ہوں. اگر یہ دیکھا جائے تو پھر وہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہمارے حضرات ہیں، ہمارا کسی کو دل دکھانے کی بات نہیں ہے بھائی، ہم نہ دل دکھانے والے لوگ ہیں. ہم جو حق ہے سچ وہ بتا کر رہتے ہیں کہ بھائی خان صاحب نکل گیا ہے، کلیئر بات ہے، وہ بزدل ہے. آپ پھر کہیں گے نہیں وہ قوم کے لیے بھاگا، قوم کے لیے نہیں، وہ قوم پہلے بھی کرسی کے لیے مرا ہوا تھا، آج بھی کرسی کے لیے، اپنی انا اپنی ضد کرسی، بس اس کے علاوہ کوئی اس کی. اور قوم یوتھ کو بے وقوف بنانا، نیا ایک روزانہ کا ترانہ دینا، اور اس کو سارا دن ان کی سوشل میڈیا ان کے صحافی حضرات وہ پکڑ کے اس کو سارا دن ڈھنڈورا پیٹتے رہتے، نہیں خان نے یہ کر دیا، خان نے وہ کر دیا. ان کے جو میڈیا سیل ہے، جو میڈیا ہماری وہ بھی ایسے کرتی ہے. حالانکہ اس کے برعکس اگر سوچا جائے تو خان صاحب بزدل ہیں، میں نے وہ بھی بات کی ہے. تو محترم ناظرین ہمارا تو یہی ہے. باقی اکثر ہو کر ہمارے دوست کہتے ہیں جی ایک ہی بندے کو آپ نے تنقید بنائی ہے. میرا ایک دوست ہے وہ اکثر ایک بندے شخص بھی، پی ڈی ایم تو ہے ہی ختم. یہ جو پی ڈی ایم کا ٹولہ ہے، چالیس چور، اور یہ کٹھے ہوئے ہیں ایک دوسرے کے پیچھے، آگے پیچھے لگے ہوئے ہیں، کوئی ان کی. بہرحال وہ ہم تو کسی کے حق میں نہیں ہیں، ہم ان کے حق میں ہیں جو حق کی بات کرتے ہیں، جو پاکستان کی بات کریں گے، اور جو اسلام پاکستان عوام کی بات کریں گے، مظلوم کی بات کریں گے، جن کی عزتیں لوٹی جاتی ہیں ان کی بات کریں گے، غریبوں کے جن کے گھر چولہا نہیں جلتا ان کی بات کریں گے، جو اسلام کی بات کریں گے اور گستاخ رسول کی سرکرم کرنے کی بات کریں گے. ہم ان کے ساتھ ان کی سپورٹ، ان کی فیور کریں گے، ان کو سپورٹ رکھیں گے. بہرحال ہمارا یہ تھا خان صاحب بھاگے ہوئے ہیں، اور اب نیا ٹائٹل جو نکالیں گے پھر اس پر بات کریں گے. یہ اب نیا ٹائٹل لازم آپ نے میری بات یاد رکھنی ہے، نکالیں گے یہ کہیں گے جی قوم کے لیے وہ بھاگا ہے، کیونکہ اگر گرفتار ہو جاتا ہمارے گرفتار ہوتا، گرفتاری دے دیتا بھی قوم کے لیے ہے تو گرفتار دیتا اور پکڑا جاتا. تو بہرحال خان صاحب جو ہے نا اپنی مشین اور سامان لے کر بھاگے ہیں، اور بڑی تیزی سے بھاگے ہیں، بہت تیز بھاگے ہیں خان صاحب، پتہ نہیں کہاں جا کے رکے ہیں. بہرحال آگے پتہ چلے گا، جیسے خبر آئے گی ہم اس پر پھر بات کریں گے کہاں رکے ہیں خان صاحب. بہرحال دوڑتے رہیں گے انشاءاللہ کہیں نہ کہیں. تو محترم ناظرین آج ہمارا یہی تھا ٹاپکس، ہم نے بات کی. آپ کو اچھی لگی ہو تو ضرور کامنٹس باکس میں بتائیے گا. آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. جو یوٹیوب والے حضرات ہیں، آپ جس دوست نے بھی نہیں کیا سبسکرائب کر لے، آپ کی مہربانی نوازش. اور جو فیس بک والے حضرات ہیں وہ فالو کریں. اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ ہماری بات پہنچنا اور حق کی بات پہنچنا. ایک بندے کو اگر یہ حق کی بات پہنچ جائے گی تو ضرور ہے کہ وہ اگر آ جاتا ہے حق پر تو یہ ہمارا کام اور یہ ہماری کامیابی ہے. تو محترم ناظرین یہی تھا ہمارا وہ درد دل جو ہم نے آپ کو بیان کیا. اور خان صاحب کی باقی دوسرے ہم سب کا وہ جو ہے نا پوسٹ مارٹم کرتے رہیں گے، کیونکہ ہمارا مقصد صرف اسلام پاکستان عوام ہے. انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ بندہ نچیز ملتا ہے.